प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। गौसे पाक के दीवानों के लिए एक सनसनीखेज वीडियो लेकर आए हैं दोस्तों। गौसे पाक के दरबार में रहने वाला एक ऐसा शख्स जो गौसे पाक के दरबार में रहकर लोगों को लोटे से वजू बनाने के लिए पानी दिया करता था। बेहद ही कम पढ़ा लिखा इंसान सिर्फ और सिर्फ गौसे पाक के दरबार में रहकर लोगों को वजू बनाने के लिए लोटे से पानी दिया करता था। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने उसका मर्तबा कैसे बुलंद कर दिया दोस्तों। और वो इंसान जब एक बार 40 सालों तक गौसे पाक के दरबार में खिदमत करने के बाद ये सोचकर कि वो 40 सालों तक गौसे पाक के दरबार में खिदमत करता रहा, लेकिन उसको हासिल क्या हुआ है, और यही सोचकर वो दरबार को छोड़कर जब दो अब्दाल के साथ चला जाता है, फिर उसके साथ ऐसा क्या होता है दोस्तों जिसको सुनने के बाद आप भी तर जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, गौसे पाक के दरबार में रहने वाला एक शख्स जो लोगों को लोटे से पानी दिया करता था वजू बनाने के लिए, अल्लाह ने उसका मर्तबा कैसे बुलंद किया दोस्तों, गौसे पाक के दीवाने सुनकर यकीनन झूम जाएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले दोस्तों आपसे अदबन गुजारिश करना चाहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल के बटन को कर दीजिए ऑन और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को दबा लें ताकि आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। प्यारे दोस्तों, गौसे पाक का दरबार, वो दरबार जहां चोर आते हैं और कुतुब बनकर चले जाते हैं, अब्दाल बनकर चले जाते हैं, और गौसे पाक के दरबार में आने वाले भी कोई ऐसा नहीं होते हैं दोस्तों, बल्कि वक्त का वली, वक्त का कुतुब अब्दाल हुआ करते थे। प्यारे दोस्तों, गौसे पाक के दरबार में लंगर आम था। गौसे पाक भरपूर लंगर खिलाया करते थे। हसरत ये थी कि अगर रब ने इतना अनाज दिया होता जिससे पूरे दुनिया को खिलाया जा सकता, तो गौसे पाक पूरे दुनिया के लोगों को खिलाया करते। और गौसे पाक के हवाले से ये कहा जाता था कि गौसे पाक को लोगों को खिलाना बड़ा पसंद था। आज भी कादरी घराना, आज भी जो कादरी होते हैं गौसे पाक के नाम का लंगर जमाने में चलाते हैं, जमाने भर के लोगों को भूखों को खिलाते हैं। बहरकैफ दोस्तों, एक साल 40 एक इंसान जो बिल्कुल कम पढ़ा लिखा था, नहीं के बराबर पढ़ा लिखा था, वो सिर्फ और सिर्फ गौसे पाक के दरबार में रहता, और जो लोग आते उनको खिदमत के तौर पर लोटा से पानी उठाकर देता वजू बनाने के लिए। वो इंसान 40 सालों तक यही काम करता रहा। एक दिन सोचता है, ना मालूम दुनिया भर के लोग यहाँ आते हैं गौसे पाक के दरबार में, क्यों आते हैं और क्या मिलता है उनको कि यहाँ से वो चले जाते हैं खुश होकर। मैं 40 सालों से यहाँ पर पड़ा हुआ हूँ, कुछ तो देखा नहीं, कुछ तो समझ में नहीं आ रहा है। यही सोचकर सोचा कि बाहर की दुनिया जाकर देखते हैं। अब क्या था दोस्तों, ये इंसान एक दिन दो बड़ा ही लाजवाब शख्स आते हैं गौसे पाक के दरबार में, जाने लगते हैं तो ये कहते हैं, ओ साहिबो, आप मुझे भी अपने साथ ले चलो। अब जिससे इन लोगों ने, इसने कहा था गौसे पाक के दरबार में रहने वाला वो लोटा वाला बाबा, वो दोनों के दोनों अब्दाल थे, और अब्दाल ऐसे होते हैं किसी के दिल को तोड़ते नहीं हैं, बल्कि वो लोगों को माफ़ कर देते हैं, लोगों के दिलों को साफ़ कर देते हैं। जब ये लोटा वाला बाबा ने कहा है बाहर हट के, तो उन्होंने कहा कि चलिए, अगर आप हम लोगों के साथ जाना चाहते हैं तो चले। अब उन लोगों के साथ वो लोटा वाला बाबा चलना स्टार्ट कर देता है। कुछ घंटों के बाद उनको भूख लग जाती है। भूख लगती है, कहते हैं कि कुछ खाने को दे दो, क्योंकि गौसे पाक ने इनको बड़े नाज से पाला था। गौसे पाक के दरबार में एक से एक पकवान बनता था, जब मन चाहा खाते थे, पेट भर के खाते थे, और आकर दरबार में लोगों को पानी, लोटे से पानी देते थे वजू बनाने के लिए। खाने पीने की कभी कमी नहीं हुई, लेकिन अभी कई घंटों से चल रहे हैं, कोई खाना पीना नहीं आया। अब कई घंटों के सफ़र करने के बाद, लगभग मुसलसल 24 घंटे सफ़र करने के बाद भूख से निढाल हो जाते हैं। कहते हैं, साहिबो, खाना का इंतज़ाम करो, नहीं तो जान निकल जाएगी। अब क्या था दोस्तों, उनमें से एक ने मुसल्ला बिछाया, 2 रकात नमाज अदा किया और दुआ किया। और जैसे ही दुआ करना था कि अल्लाह तबारक व तआला ने गायब से 3 रोटी और 3 कटोरी सालन भेज दिया, जिसको खाने के बाद ये सिकम शेर हो जाते हैं और फिर सफ़र आगे के तरफ जारी करते हैं। फिर लगभग 24 घंटे तक सफ़र जारी करने के बाद फिर इनको भूख की शिद्दत लगती है, भूख से निढाल हो जाते हैं। फिर कहते हैं, साहिबो,
کھانے کا انتظام کرو نہیں تو جان نکل جائے گی، اب چلا نہیں جائے گا۔ پھر ان میں سے ایک تھے جنہوں نے مصلی بچھایا ہے اور پھر رب کی بارگاہ میں نماز کے بعد پھر دعا کیا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 روٹی اور 3 کٹورا سالن بھیج دیا ہے، جس کو کھاتے ہیں اور کھانے کے بعد پھر چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ سفر آگے پھر طے کرتے ہیں۔ کون؟ وہ 2 ابدال جو غوث پاک کے دربار گئے تھے اور غوث پاک کے دربار میں لوگوں کو جو لوٹے سے وضو بنوایا کرتا تھا، اور اب غوث پاک کے دربار کو چھوڑ کر ان کے ساتھ چلا ہے۔ اب دوستو کھانے کے بعد پھر سفر طے کرتے ہیں۔ آگے سفر طے کرنے کے بعد کچھ گھنٹہ، لگ بھگ 24 گھنٹہ پار ہو جاتا ہے۔ اب پھر یہ بھوک کے مارے نڈھال ہو جاتے ہیں۔ اب پھر کہتے ہیں کہ صاحبو جان بچاؤ، کھانے کا انتظام کرو نہیں تو جان نکل جائے گی۔ پھر آپ دعا کریں کہ اللہ کھانے کو بھیج دے نہیں تو مر جائیں گے۔ اب ان میں سے دونوں یہ کہتے ہیں کہ سنو، یہ ہم لوگوں کا معمول رہا ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ جو کوئی رہتا ہے وہ دعا کرتا ہے اور اللہ کھانا بھیج دیتا ہے، اور جو بھی ہم لوگوں کے ساتھ رہتا ہے باری باری ان کو دعا کرنا پڑتا ہے۔ ویسے تو ہم لوگوں کو بھوک نہیں لگتی ہے، لیکن اگر ضد کرتے ہیں تو دعا کرنا پڑتا ہے اور اللہ کھانا بھیج دیتا ہے۔ تو اگر آپ کو کھانا کھانا ہے تو آپ کو دعا کرنا پڑے گا۔ وہ انسان کہتا ہے کہ میں کیسے دعا کر سکتا ہوں، میں تو بالکل کچھ جانتا نہیں، پڑھا لکھا کچھ نہیں ہوں، میں تو کچھ نہیں جانتا ہوں۔ اب وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ سنیں، یہ ہم لوگ نہیں جانتے، ہم لوگوں کا معمول تھا، ہم لوگوں نے ایک ایک بار دعا کر دیا ہے، اب اگر جینا ہے تو دعا کرنا پڑے گا۔ اب دوستو بات جان پر آ گئی ہے، اور مرتا کیا نہ کرتا۔ اب وہ سوچتے ہیں کہ اب تو بھوک سے مرنا ہے، اور اگر بھوک سے نہیں مرنا ہے تو پھر دعا کرتے ہیں۔ بہرکیف وہ بھی مصلی بچھا دیتے ہیں اور دعا کرتے ہیں، نماز ادا کرنے کے بعد دعا کرتے ہیں۔ اب جیسے ہی دعا کرنا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب 3 کے جگہ 6 کٹوری سالن اور 6 روٹیاں نازل کر دیا، جس کو کھاتے ہیں سکم سیر ہو کے تینوں، اور تینوں حیرت میں پوچھتے ہیں، وہ دونوں حیرت میں پوچھتے ہیں کہ ابھی تو آپ کہہ رہے تھے ہم لوگوں کو کچھ نہیں معلوم ہے اور میں دعا نہیں کر سکتا ہوں، لیکن جب ہم دعا کرتے تھے تو 3 روٹی آئی، لیکن آپ نے دعا کیا تو 6 روٹیاں آ گئی، 6 کٹورا سالن آ گیا۔ آپ نے کیسے دعا کیا ہے اور آپ کون ہیں؟ وہ انسان کہتا ہے اب کہ پہلے آپ بتائیں کہ آپ کیسے دعا کرتے تھے۔ وہ لوگ کہتے ہیں جب ہم لوگوں کو بھوک لگا کرتی تھی تو ہم لوگ نماز کے بعد یہ دعا کرتے کہ یا اللہ غوث پاک کے دربار میں جو لوگوں کو لوٹے سے وضو بنانے کے لیے پانی دیا کرتا ہے، اے اللہ تو اسی کے صدقے کھانا بھیج دے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو کھانا بھیج دیا کرتا تھا۔ دوستو یہ سننا تھا کہ وہ انسان اب دیوانوں کی طرح پاگل ہو جاتا ہے، اپنے کپڑے اپنے ہاتھوں سے پھاڑ لیتا ہے کہ یا اللہ غوث پاک نے، میرے مرشد نے مجھے اپنے چوکھٹ میں رکھ کر کیا مرتبہ عطا کر دیا ہے کہ میرے صدقے اللہ تبارک و تعالیٰ کتب و ابدال کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ اب وہ انسان جھوم جاتا ہے کہ یا اللہ میں نے مرتبہ کو سمجھا نہیں، اور میں نے کس دربار کو چھوڑا ہے جس دربار میں درباری کرنے کی وجہ سے اللہ نے اتنا مرتبہ عطا کر دیا کہ کتب بھی میرے صدقے سے دعا کرے تو ان کو کھانا آ جائے، اور ہم وہ اس دربار کو چھوڑ کر آئے ہیں۔ پھر کیا تھا دوستو؟ وہ کہتے ہیں کہ کیا آپ جانتے ہیں میں کون ہوں؟ دونوں ابدال کہتے ہیں نہیں۔ وہ شخص کہتا ہے میں وہی ہوں جو غوث پاک کے دربار میں لوگوں کو پانی دیا کرتا تھا۔ پیارے دوستو یہ مرتبہ ہے غوث پاک کا کہ ان کے دربار میں جو لوٹے سے پانی پلائے، پانی دے، اس کے بھی مرتبہ کو اللہ نے یہ بلند کر ڈالا ہے۔